अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने हिंदुस्तान के अंदर जो इस्लाम के चिराग को रोशन किया है, उसमें आपके सबसे बड़े साथी और सबसे बड़े मददगार हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि थे, जिन्होंने तेज हवाओं और तूफ़ानों का मुकाबला किया, लेकिन इस्लाम के उस चिराग को बुझने नहीं दिया और ना ही उसकी रोशनी को कम होने दिया। आज हिंदुस्तान के अंदर जो इस्लाम का चिराग है, ये उन्हीं की मेहनत और काविशों का नतीजा है। ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि और ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि का एक वाक़या बयान किया जाता है। कहा जाता है कि शहंशाह अल्तमस के ज़माने में उसके वज़ीरों में से कुछ लोग ऐसी कोशिश करते रहते थे कि किसी तरह से शहंशाह अल्तमस को हज़रत बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से नफ़रत दिला दी जाए। उन्होंने मिल कर के हज़रत बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के ख़िलाफ़ एक इंतहाई और भयानक साजिश की और सुल्तान अल्तमस के दरबार में मौजूद उसके काजी को और एक वज़ीर को इंतहाई मालो दौलत दे करके उन्हें भी इस साजिश में शामिल कर लिया। वजीर का नाम हसन सा था। उन्होंने साजिश को मुकम्मल कामयाब बनाने के लिए बाज़ारे हुस्न से एक बाजारू औरत को खरीदा, जिसका हुस्न अपनी मिसाल था। उस तवायफ की गोद में हसन शाह नामी वजीर का बेटा, जिसकी उम्र सिर्फ 1 महीने थी, उसको डाल दिया गया और इस साजिश को और कामयाब करने के लिए उस औरत को लाया गया। वो शहंशाह अल्तमस के दरबार में आई। ये वाक़या 561 हिजरी का है कि एक दिन अल्तमस का दरबार लगा हुआ था और तमाम उमरा और वज़ीर दरबार में मौजूद थे। वो औरत अंदर आई और ज़ोर ज़ोर से कहने लगी, दुहाई है दुहाई। शहंशाह अल्तमस ने उस औरत से कहा, ए बीबी, क्या बात है, तुम क्यों इस तरह से चिल्ला रही हो? उस औरत ने जवाब दिया, ए अल्तमस, मेरे साथ जाती हुई है। अल्तमस ने पूछा कि कौन है वो जिसने तेरे साथ बुरा सलूक किया है? उस औरत ने जवाब दिया, ए अल्तमस, मैंने बता दिया कि वो कौन है तो तू कुछ नहीं कर पाएगा। शहंशाह ने अपनी तलवार बाहर निकाली और कहा कि मुझे कसम है रब्बुल आलमीन की, अगर मेरा बाप भी मुजरिम हुआ तो मैं उसे भी सज़ा ज़रूर दूंगा। उस औरत ने कहा, ए अल्तमस, फिर सोच लीजिए, इंसाफ नहीं रुकना चाहिए। अल्तमस ने कहा, मुझे इस तराजू की कसम, इसे रब्बे करीम ने बराबर रखा है, तुझे इंसाफ ज़रूर मिलेगा। बता तेरा मुजरिम कौन है? तो उस औरत ने कहा, ए अल्तमस, वो शख्स तेरे ही पीरो मुर्शिद हज़रत बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि हैं। मेरी गोद में 1 महीने का बच्चा जो है वो उनका ही है, लेकिन अब वो उसे पहचानने से साफ इनकार कर रहे हैं। ये सुनते ही शहंशाह अल्तमस गुस्से में आ गए और अपनी तलवार म्यान से निकाल ली और गम से कांपने लगे। उनको सदमा सा लग गया हो। उस औरत से कहा कि ए औरत, तू जानती है कि तू क्या कह रही है और किस पर इल्ज़ाम लगा रही है? तो उस औरत ने जवाब दिया, हाँ अल्तमस, मैं जानती हूँ, वो तेरे ही पीरो मुर्शिद हैं, तू उनके खिलाफ कुछ नहीं कर पाएगा। शहंशाह अल्तमस ने उसे जवाब दिया, ए औरत, तुझे इंसाफ ज़रूर मिलेगा। कल दोपहर तुम दोबारा पेश हो जाना, फिर मुजरिम को ज़रूर सज़ा मिलेगी। ये बात करके शहंशाह अल्तमस ने अपनी तलवार मयान में रख दी, अपने सर से ताज उतारा और नंगे पांव हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के हुजरे मुबारक की तरफ दौड़ लगा दी। शहंशाह अल्तमस के आंखों से ज़ारो कतार आंसू बह रहे थे। हुजरे के पास पहुंचा। जब वो अंदर दाखिल हुए तो हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि आपको देखकर मुस्कुराने लगे और कहा, कहो अल्तमस, आज बेवक्त कैसे आए हो? अल्तमस ने सारी बात बता दी और कहा कि आपको मेरे साथ चलना होगा।
آپ نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے چلو چلتے ہیں۔ آپ نے اپنی صفائی میں ایک لفظ بھی نہیں کہا اور خاموشی سے اٹھ کر شہنشاہ التمش کے پیچھے چل دیے۔ یہ بات سارے دلی شہر کے علاوہ دوسرے علاقوں کے رہنے والوں تک بھی پھیل گئی تھی، اس لیے لوگ چوک در چوک شاہی محل کے پاس اکٹھا ہونے لگے۔ مسلمان کے علاوہ ہندو، سکھ، عیسائی اور دوسرے مذہب سے بھی تعلق رکھنے والے لوگ بھی اکٹھا ہو گئے کہ اب دیکھتے ہیں کہ مسلمان کے عزت کا جنازہ کیسے نکلتا ہے۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ جو بہت نیک اور پارسا بنتے تھے، اب دیکھتے ہیں کہ اپنے اوپر لگایا ہوا الزام وہ کیسے غلط ثابت کریں گے۔ پورا دلی شہر وہاں امڑ آیا۔ شہنشاہ التمش کا دربار لوگوں سے کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ ادھر یہ صورتحال تھی اور ادھر اجمیر شریف میں حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے مریدوں سے فرما رہے تھے، آج میرا بیٹا مصیبت میں ہے اور وہ مجھے بلا رہا ہے۔ آج اگر میں نہ پہنچا تو ولیوں کا نام و نشان بھی نہیں رہے گا۔ ایمان ہمارا کرشمہ ہے اور اسلام ہماری طاقت ہے۔ آپ نے یہ فرمایا اور دلی شہر کے جانب چل پڑے۔ شہنشاہ التمش کا دربار لگا ہوا تھا۔ حضرت بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ مجرموں کے کٹہرے میں کھڑے ہو گئے۔ شہنشاہ التمش نے اپنا تاج سر پر رکھا اور اس عورت سے کہا، اے عورت، تو جو کچھ کہنا چاہتی ہے، تو نے جو کل کہا تھا اسے دوبارہ دوہرا۔ بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ کے سامنے بیان کر اس عورت نے پھر سے وہی باتیں دہرائی۔ اتنے میں شہنشاہ ہند حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ دربار میں داخل ہو گئے۔ دربار میں ایک خاموشی طاری تھی۔ شہنشاہ التمش حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ سے عقیدت و احترام سے پیش آئے۔ انہیں بیٹھنے کے لیے اپنی کرسی پیش کر دی تو حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ نہیں، آج ہم اس کرسی پر نہیں بیٹھیں گے کیونکہ ہمارا بیٹا مجرموں کے کٹہرے میں کھڑا ہے۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس عورت سے پوچھا، اے عورت بتا، کیا یہ تیرا مجرم ہے؟ تو اس عورت نے جواب دیا، جی ہاں، بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ میرے مجرم ہیں اور گناہ گار ہیں۔ آپ نے 3 مرتبہ سوال کیا تو اس عورت نے بھی 3 مرتبہ یہی جواب دہرایا۔ آپ نے پوچھا، اے عورت، اس واقعے کا کوئی گواہ ہے؟ تو اس عورت نے جواب دیا، ہاں، اور ساتھ ہی 4 گواہ بھی پیش کر دیے۔ ان چاروں نے گواہی دی کہ ہم نے کئی بار حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ اور اس عورت کو اکٹھے اٹھتے بیٹھتے دیکھا ہے۔ جب وہ چاروں آدمی اپنی اپنی گواہی دے چکے تو حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ اس عورت کے پاس گئے اور فرمایا، اے عورت، یاد رکھ، یہ دنیا ختم ہونے والی ہے، کل تمہیں بھی اس دنیا سے چلے جانا ہے، ابھی بھی وقت ہے، سوچ لے۔ لیکن اس مکار عورت نے جواب دیا، میرے مجرم وہی ہیں اور انہیں اس کی سزا ضرور ملنی چاہیے۔ یہ سن کر کے حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ جلال میں آ گئے اور آپ جلال سے کانپ رہے تھے کہ محل کے در و دیوار تک لرزنے لگی۔ حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ نظریں جھکائے بالکل خاموش کھڑے تھے۔ انہوں نے اپنی صفائی میں ایک لفظ بھی نہیں کہا۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، اے لوگو، تم نے اس عورت کی باتیں سنی۔ میں اللہ کے فضل و کرم سے ایک شہادت گزارنے والا ہوں جو کہ خود یہ ثابت کر دے گا کہ میرا بیٹا قطب الدین بختیار کاکی مجرم ہے یا نہیں۔ آپ اس عورت کے قریب آئے اور اس عورت کے گود میں موجود بچے کے منہ سے کپڑا ہٹایا اور اس بچے سے کہا، اے بچے، میں تجھے اللہ کے فضل و کرم سے یہ حکم دیتا ہوں کہ تو بول، یہ بتا کہ تو کس کا بیٹا ہے۔ میں تجھے ولی بناتا ہوں اور تیری آئندہ آنے والی نسلیں بھی ولی ہوں گی۔ تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے بول۔ تو وہاں دیکھنے والے لوگ حیران رہ گئے اور سننے والے پریشان ہو گئے کیونکہ وہ بچہ تو صرف 1 مہینے کا تھا۔ اتنا کہتے ہی وہ بچہ بول پڑا۔ اس نے کہا، اے خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ،
अस्सलामु अलैकुम। मैं इस दरबार में मौजूद हसन शाह नामी वज़ीर का बेटा हूँ और हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि बिल्कुल बेगुनाह और पाकीज़ा हैं। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने उस बच्चे से कहा, मैं आज तेरा नाम करामत हुसैन रखता हूँ, तारीख तुझे याद रखेगी और तू अपने वक्त का बुलंद मर्तबा वली अल्लाह होगा। और हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि को अपने साथ लिया और वहाँ से चल पड़े। ये देख कर के शहंशाह अल्तमस आपके कदमों में गिर गया और फौरन उस वज़ीर और उस औरत को कत्ल करने का हुक्म दिया। तो हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने फरमाया कि मैंने उन्हें माफ़ किया, अल्लाह भी उन्हें माफ़ करे। ये सुनकर के वो औरत और वज़ीर भी आपके कदमों में गिर गए। आपने उनसे फरमाया, मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया है। दोस्तों, ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि अल्लाह ताला के एक बहुत बड़े वली हैं और जाहिर सी बात है जिन्हें खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हिंदुस्तान का राजा बनाया हो, उसके मर्तबे को कौन समझ सकता है। आज भी हिंदुस्तान का हर एक मुसलमान ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के एहसान तले दबा हुआ है और बेशक हम उनके एहसान को कभी नहीं चुका सकते। अल्लाह ताला हम सबको ज़िंदगी में एक बार अजमेर शरीफ की ज़ियारत ज़रूर नसीब फरमाए। कमेंट में आमीन ज़रूर लिखिएगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। मिलते हैं तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह हाफिज़।